अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों? ठीक हो? खैरियत है? हफ्ते की रात है, 15 अगस्त है और वीकेंड है। आपको वीकेंड की भी मुबारक हो। और मुनसिफ अमान एडवोकेट की लाहौर की तरफ से बहुत बहुत सलाम, और करूनी टीवी चैनल की तरफ से भी सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया, और शेयर करने का, लाइक करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज दोस्तों हमारे पास दो तीन टॉपिक हैं जिनके ऊपर हम बात करना चाह रहे हैं। एक तो ये है कि हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जवेद बाजवा साहब सऊदी अरब जा रहे हैं मसले के हल के लिए, जिसमें शेख रशीद साहब ने भी थोड़ी सी बातें की हैं। एक बात। दूसरा, जनाब मरीम नवाज़ के पीछे सारी हुकूमत पड़ गई है। फवाद चौधरी साहब का भी बयान आ रहा था, उस हवाले से थोड़ी सी मज़ीद बात करेंगे। इसराइल को जनाब ये हुकूमत तस्लीम करने जा रही है, ये बिल्कुल आपको पक्की खबर हम दे रहे हैं, इसराइल को ये हुकूमत तस्लीम करने जा रही है। और इसके अलावा जो हमारा एक और टॉपिक है वो आज मौलाना फजल रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जिसमें मौलाना साहब ने अगरचे कहा है कि जनाब हम नई सफ़ बंदी कर रहे हैं और ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होगी और इसको हम ये वो कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून से बहुत गिले शिकवे किए हैं। और उन्होंने कहा है कि जनाब इनकी लाइन और लेंथ और सफ़ बंदी ठीक नहीं है, ये मौके पे ढेर हो जाते हैं और कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, इसलिए ये एतबार के काबिल नहीं रहे। लेकिन उन्होंने कहा है कि जी हम ये करेंगे। और आसन इकबाल की तरफ से, यानी कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से, वो जो रहबर कमेटी है उसको रीऑर्गेनाइज़ करने और उसकी मीटिंग बुलाने के लिए आसन इकबाल साहब ने कदम उठाया है। ठीक है। और दूसरा मैं आपको ये ख़बर बता दूं, अंदर की खबर, कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब ने वाज़े पैगाम दे दी है इनको, शहबाज शरीफ साहब को, कि आपने अगर मुस्लिम लीग नून में रहना है तो APC का भी इनेकाद करो और जो APC के फैसले हैं उसके ऊपर अमल करो। ये मुझे आइंदा कोई शिकायत नहीं मिलनी चाहिए। एक बात और, ये जो मरीम नवाज़ का वक़ूआ हुआ था पथराव वाला, और ये जो सारा उन्होंने 11 अगस्त को वहाँ पेश हुई नैब के सामने, इसके ऊपर भी शहबाज की नवाज़ शरीफ साहब ने क्लास ली है कि आपने उसका ज़िक्र तक नहीं किया, उसकी मज़म्मत नहीं की, मरीम नवाज़ के साथ आवाज़ नहीं मिलाई और 14 अगस्त वाले फंक्शन में मरीम नवाज़ को नहीं बुलाया। तो इसके ऊपर भी दोस्तों फाइनल जो है ना, नवाज़ शरीफ की साहब की तरफ से अगर प्यार से कहें तो जी ठीक ठाक शहबाज शरीफ को डांट मिली है, और अगर ये कहें कि जनाब प्यार से ना कहें तो फिर उनको फाइनल वार्निंग मिली है कि APC के फैसलों पे अमल करो वरना तुम छुट्टी करो। ये फाइनल वार्निंग है नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने यही कहा है, और मौलाना फजल रहमान साहब दोबारा जो APC पे आए हैं वो नवाज़ शरीफ की यकीन दहानी पे अब आ रहे हैं। ठीक है। लेकिन अभी भी सारी बाल लाइन और लेंथ में नहीं है, सही बाल नहीं हो रही, गुगलियाँ शुगलियाँ हो रही हैं। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने आज कहा है कि जनाब ये अगर ढेर ना हो, ये अगर सारा कुछ ताउन करें तो अपोजिशन अब भी बड़ा अहम रोल अदा कर सकती है। लेकिन हुकूमत के लोग बगलें बजा रहे हैं, वो कह रहे हैं जी अपोजिशन में इतनी ताकत ही नहीं है कि वो इकट्ठी हो सके, APC मजाक बन गई है, और वो मजाक बनी है सिर्फ शहबाज शरीफ साहब की वजह से। ठीक है दोस्तों, बिलावल भुट्टो ने भी APC की हद तक जोर लगाया है, मैं आपको बता दूं, लेकिन APC में मेन बड़ा डक्का और रुकावट वो शहबाज शरीफ साहब है। एक बात इधर ख़त्म। वो आइंदा हफ्ते वो डेट अनाउंस करने वाले हैं, दोबारा मायूसी के बावजूद दोबारा सफ़ बंदी कर रहे हैं, मौलाना साहब ने ये कहा है। एक बात। दूसरा, कश्मीर का मैंने आपको बताया है कि कश्मीर की बात करूं, फ़लस्तीन के हवाले से कश्मीर का तो उन्होंने सौदा कर दिया है, उसकी तो बात ही नहीं हम कर रहे हैं ना, उसके लिए तो हम परेशान ही हो रहे हैं। फ़लस्तीन के हवाले से जिस तरह का रिएक्शन तैयब अर्दवान तुर्की के सदर ने
اور مہاتیر محمد نے دیا ہے، وہ اس کا عشر اشیر بھی یہ ہماری پی ٹی آئی حکومت نے نہیں دیا، پاکستان نے نہیں دیا، بلکہ پاکستان نے یہ کہا ہے، ان کے جو ترجمان ہے حفیظ صاحب، اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے یو اے ای میں اور اسرائیل میں، اس کے دور رس نتائج ملیں گے، یعنی کہ اس کی تعریف کی ہے، اس کی تعریف کی ہے اور اس کی تنقید نہیں کی، طیب اردوان اور ملیشیا کی طرح پہ تنقید نہیں کی، اس کی تعریف کی ہے۔ تو وہ میں آپ کو پہلے ہی بتا رہا ہوں کہ یہ گراؤنڈ سارے تیار ہو رہے ہیں۔ اور آج مجھے کسی نے ایک کٹنگ بھیجی ہے، تو 98 میں ایک نوائے وقت اخبار میں چلا تھا کہ یہودیوں نے عمران خان کو منتخب کر لیا ہے اور وہ سارا اپنے مفادات کے لیے عمران سے کام لیں گے۔ ٹھیک ہے جی، 98 کی خبر ہے، آج سے 22 سال پہلے کی، یہ کسی نے کٹنگ مجھے بھیجی ہے۔ تو یہ طے کر چکے ہیں، میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ یہ 2 مہینے کے اندر اندر یہ جو ہے فلسطین کا مسئلے کا حل میں یہ ہماری پاکستانی حکومت بھی ہم نوا ہوگی، اور یہ جناب لگتا ہے کہ یہ ماحول بنا رہے ہیں یہ سارے، اور اب ادھر ادھر سے آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی کہ جناب قبلہ اول ہے، کوئی بات نہیں، یہ ہے وہ ہے، ہم فلسطینیوں کی کب تک حمایت کریں گے، یہ وہ کر کے نا اس کو تسلیم کرنے کی حکومت نے تیاری کر لی ہے۔ اب رہا جناب ہمارے فوجی سربراہ باجوہ صاحب کا جو دورہ سعودی عرب ہے، یہ ہمارے لاڈلے کے اکھڑ پن کی وجہ سے، لاڈلے اور شاہ محمود قریشی، عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی وجہ سے جب سے پاکستان بنا ہے سعودی عرب کے بہترین تعلقات رہے ہیں، ان کی وجہ سے خراب ہوئے ہیں، جنہوں نے ہمارا تیل بند کیا ہے، اور تیل بند کرنے کے بعد ہمارے جناب انہوں نے جو پیسے تھے 1 ارب ڈالر وہ واپس مانگے ہیں، جو ہم نے چین سے لے کے ان کو نقد دے دیا ہے، اور یہ اختلاف ہو گئے ہیں۔ ان اختلافات کو ریڈریس کرنے کے لیے، ان اختلافات کو ختم کرانے کے لیے قمر جاوید باجوہ صاحب خصوصی طور پہ جا رہے ہیں، اور وہاں پہ ان کی ملاقات ہونی ہے جنرل رحیل شریف صاحب سے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ایک بریگیڈ فوج جو ہے وہ سعودی عرب میں موجود ہے، ان کی حفاظت کے لیے ایک بریگیڈ، بہت زیادہ فوج ہوتی ہے اس میں، وہ وہاں پہ موجود ہے، اور یہ باجوہ صاحب جو ہے نا وہ منتیں ترلے کریں گے، اور یہ پاؤں شاؤں دبائیں گے سعودی عرب کے، اور کہیں گے آپ ناراض نہ ہوں۔ تو سعودی عرب نے آگے سے یہ کہنا ہے کہ جناب علی میں بھی اسرائیل کو تسلیم کر رہا ہوں، تو تم بھی اسرائیل کو تسلیم کرو، ورنہ تمہاری خیر نہیں ہے، تم بھیک بھی مانگتے ہو اور آنکھیں بھی دکھاتے ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ سارے حالات ہیں دوستو جو آپ کے سامنے شیئر کرنے تھے۔ نواز شریف صاحب نے شہباز شریف کو فائنل وارننگ دے دی ہے کہ اے پی سی فوری اگلے ہفتے اعلان کرو، اور مریم نواز کی جو بات ہوگی یہ ٹھیک ہے، اے پی سی پہ اگر عمل نہ ہوا تو میں نے جیسے آپ کو کہا ہے کہ فائنل وارننگ شہباز شریف کو ہو گئی ہے، پھر شہباز شریف کی چھٹی ہو جائے گی اور مزید نہیں دیکھا جائے گا۔ تو یہ تو آپ کے ساتھ ویڈیو میں نے شیئر کرنی تھی۔ تھینک یو ویری مچ، ساری خبریں آپ کو تازہ ترین بتا دی ہیں۔ شیئر کرنے کا، لائک کرنے کا، پسند کرنے کا، سبسکرائب کرنے کا، تھینک یو، خدا حافظ۔